औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि रब्बे करीम के करम से आप सब बखैरियत होंगे। आज के काम को हम सबक नज़्म नंबर 3 मैदान करबला की मश्की सवालात से शुरू करेंगे। मश्की सवालात में सबसे पहले हमारे पास जो सवाल नंबर 1 है, इसमें सवालात के हमने मुख्तसर जवाबात तहरीर करने हैं, मुख्तसर जवाबात देने हैं। तो सवाल नंबर 1 हमारे पास है, मीर अन्नीस ने पहले बंद में ज़ुबान को किस चीज़ से तशबीह दी? मीर अन्नीस ने पहले बंद में ज़ुबान को किस चीज़ से तशबीह दी? ज़ुबान को शमा से तशबीह दी। मीर अन्नीस ने पहले बंद में ज़ुबान को शमा से तशबीह दी। दूसरे बंद में नहर के लब से क्या मुराद है? नहर के लब से मुराद नहर का किनारा है। शायर के बयान के मुताबिक दरियाए फ़ुरात में पानी पर धूप का क्या असर हुआ? शायर के बयान के मुताबिक दरियाए फ़ुरात में पानी का धूप की शिद्दत से मुकम्मल पानी घोल रहा था। धूप का क्या असर हुआ कि पानी धूप की शिद्दत से घोल रहा था। शायरी में मीर अन्नीस की वजह शहरत क्या चीज़ है? शायरी में मीर अन्नीस की वजह शहरत मरसिया नगारी है। मरसिया नगारी में इन्हें कमाल अबूर हासिल था। हैयत के एतबार से इस नज़्म को क्या कहेंगे? मतलब जो नज़्म हमने अभी हमारे साहब में शामिल नज़्म हमने नज़्म नंबर 3 पढ़ी है, मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत, इसे हम मुसद्दस कहेंगे। हैयत के एतबार से इस नज़्म को मुसद्दस कहेंगे। मुसद्दस उस नज़्म को कहते हैं जिसके हर बंद में 6 मिसरे हों। नज़्म को मुसद्दस कहेंगे जिसके हर बंद में 6 मिसरे हों। अगला सवाल हमारे पास है कसीरुल इंतखाबी सवालात। इसमें हमें मुख्तलिफ जो है वो जवाब दिए गए हैं, जिनमें से हमने सही जवाब का इंतखाब करना है। सवाल नंबर 1 हमारे पास है, मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत किस शायर की तख्लीक है? हमारे पास मौजूद है नज़्म नंबर 3, जैसा कि हमने पहले भी पढ़ा। मुसन्निफ़ इसके जो शायर हैं वो मीर अन्नीस है। नज़्म मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत की सनफ़ क्या है? सनफ़ सुखन के लिहाज से ये क्या है? ये मरसिया है। शायर गर्मी की शिद्दत का जिक्र करते हुए लर्ज़ा हैं कि ज़ुबान मसले शमा न जल उठे। रन की ज़मीन सुर्ख थी और आसमान क्या था? जर्द। आसमान क्या था? जर्द था। ज़ुबाने ज़मीन पर खल्क़े खुदा किस चीज़ को तरस रही थी? आबे खनक को, ठंडे पानी को। दिन की मिसाल शब स्याह होने की वजह क्या थी? क्या थी? धूप। नहंगों पर गर्मी का क्या असर हुआ? नहंगों पर गर्मी का क्या असर हुआ? जान उनकी लबों पर थी। अगला सवाल हमारे पास है, अल्फाज के मुतरादिफ हमने जो तहरीर करने वो आफ़ताब, आफ़ताब सूरज, मस्कन ठिकाना घर रहने की जगह, शजर दरख्त, आहो हरन, गर्दाब भंवर, माही मछली। मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत में जिन जानदारों का जिक्र आया है इनके नामों की फहरिस्त होगी। मछलियाँ हैं, आहो मतलब हरन है, शेर है, चीते हैं, नहंग है। इसके साथ हमारे पास सवाल जो आया है वो अल्फाज के मानी हैं। ये हम कर चुके हैं अपनी तशरीह के दौरान में। हम तमाम नज़्म के अंदर जितने भी तमाम अशार के अंदर मानी आए हैं उन तमाम के मानी कर चुके हैं उन अल्फाज को। इसके साथ हम करेंगे इस्तारा। इस्तारा किसे कहते हैं? क्या है ये? इस्तारा के लफ्ज़ी मानी उधार लेना के हैं। इल्म बयान की इस्लाह में जब हम किसी चीज़ के मानी मुस्तार लेकर दूसरी चीज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं तो इसे इस्तारा कहते हैं। जैसे माँ ने कहा मेरा चाँद स्कूल से आया।
تو یہاں ماں نے اپنے بیٹے کے لیے چاند کا لفظ مختار لیا ہے، تو یہ استارہ کی مثال ہے۔ باپ نے کہا میرا بیٹا رستم ہے، کس شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے۔ ان جملوں میں بچے کو چاند، بیٹے کو رستم، بہادر انسان کو شیر کہا گیا، یعنی چاند، رستم اور شیر کے الفاظ مختار لے کر بچے، بیٹے اور بہادر انسان کے لیے استعمال کیے گئے ہیں۔ اسی طرح سے استارہ کے ارکان جو ہیں وہ ہم پڑھیں گے کہ استارہ کے کتنے ارکان ہیں۔ استارہ کے ارکان میں سب سے پہلا رکن ہوگا مستعارلہ۔ اس کے 3 ارکان ہیں۔ پہلا ہے مستعارلہ، جس کے لیے لفظ مختار لیا جائے، ادھار لیا جائے، اس کو مستعارلہ کہتے ہیں۔ جیسے بچہ، بیٹا اور بہادر انسان کے لیے یہاں الفاظ مختار لیے گئے ہیں، تو یہ مستعارلہ ہیں۔ مستعارمنہ جس سے ادھار لیا جائے، جہاں جیسے چاند، رستم اور شیر سے لفظ مختار لیے گئے ہیں تو یہ مستعارمنہ ہوگا۔ وجہ جامعہ مطلب وہ وجہ، وہ چیز، وہ خوبی، وہ صفت جو ان دونوں کے درمیان مشترک ہوگی، اس کو وجہ جامعہ کہیں گے۔ جیسے اوپر کی مثالوں میں خوبصورتی، بہادری جو ہے وہ کیا ہے؟ وجہ جامعہ ہے۔ تو یہ کیا ہے؟ وجہ جامعہ۔ مستعارلہ اور مستعارمنہ میں تشبیہ کا تعلق ہے، اس لیے ان کو وجہ جامعہ کہیں گے۔ مجاز مرسل، اگر کسی لفظ کو حقیقی کی بجائے مجازی معنوں میں استعمال کیا جائے اور دونوں میں تشبیہ کے علاوہ کوئی اور تعلق ہو تو وہ مجاز مرسل کہلاتا ہے۔ اس کی کئی صورتیں ہیں کہ انسان کی زندگی 4 دن کی، اس میں جز بول کر کل مراد لی گئی ہے۔ حکیم صاحب نے نبض پر ہاتھ رکھ کر مرض کی تشخیص کی، یہاں کل بول کر جز کی مراد لی، مطلب پورا ہاتھ، حتیٰ چند 1، 2 یا 3 انگلیاں رکھ کر نبض کو تشخیص کی جاتی ہے، لہذا یہاں کل بول کر جز مراد لیا گیا ہے۔ برسے گا آج خوب دھواں دار ابر ہے، یہاں سبب بول کر مسبب مراد لیا گیا ہے۔ مجھے کہنا ہے کچھ اپنی زبان میں، یہاں آلہ بول کر وہ چیز مراد لی گئی ہے جس کے لیے یہ آلہ بنایا گیا ہے۔ اس نظم میں تشبیہ، استعارہ اور مجاز مرسل جو ہے وہ الگ الگ کر کے لکھیں۔ دیکھیں اس میں نظم کے اندر تشبیہ، ڈر ہے کہ مثل شمع نہ جلنے لگے زباں، اس میں مثل شمع زباں، کالا تھا رنگ مثال شب، اور حبابوں کے خیمے جو تھے حبابوں کے، اور پتھر پگھل کے رہ گئے، موم خاک، اور مثل چہرہ مدکوک، یہ ہیں تشبیہ۔ استعارہ، خود نہر الکماں جو ہے چشمہ حیات، آئینہ مہر، یہ کیا ہے؟ یہاں استعارہ ہے۔ اور مجاز مرسل، رن کی زمین میں تو سرخ تھی اور زرد آسماں، گویا ہوا سے آگ برستی تھی خاک پر، گردوں کو تپ چڑھی تھی زمین کے بخار سے، ماہی جو سرخ موج تک آئی کباب۔ تو یہ جو ہیں مجاز مرسل، تشبیہ اور استعارہ الگ الگ بھی کر لیے۔ اس کے ساتھ ہمارے پاس کچھ الفاظ ہیں جن کے ہم نے متضاد بتانے ہیں۔ تو دیکھیں، روز شب، آفتاب ماہتاب، کانٹا گل پھول، اسی طرح سے حیات موت، سیاہ سفید، سبزہ زار، اس کے لیے ہوگا بنجر، شرر فشاں گل فشاں۔ تو یہ الفاظ کے متضاد ہوئے۔ اپنے کام کا اختتام جو ہے وہ ہم یہاں تک کریں گے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔